अस्सलाम वालेकुम जी। आप लोगों ने सऊदी अरेबिया की न्यूज़ सुनी होगी कि मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बहुत बड़ा क्रैकडाउन किया है सऊदी पुलिस ने, और वहाँ से बहुत ज़्यादा लोग पकड़े हैं, गिरफ्तार किए हैं। तो ये लोग जो हैं इनको क्यों गिरफ्तार किया गया है और किस वजह से इनको उन्होंने पकड़ा है। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि जब भी हम में से कोई भी उम्रा पर जाता है या विज़िट वीज़ा पर जाता है सऊदी अरेबिया, तो मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जाते हैं और वहाँ रियाजुल जन्नह में एंटर होने के लिए एक परमिट मिलता है, ठीक है। तो वो परमिट में आपको बुकिंग करवानी पड़ती है, फिर आपको एक टाइम स्लॉट जो है वो दिया जाता है। उस टाइम स्लॉट में आप फिर वहाँ रियाजुल जन्नह जा सकते हैं। तो ये एक उनका रूल है, ठीक है। तो कुछ लोगों ने अनफॉर्चुनेटली, हमारे ही खित्ते के लोगों ने, पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश के लोगों ने वहाँ फेक परमिट जो है वो बनाकर और अंदर जाना शुरू कर दिया। तो वहाँ होता ये था कि एक छुट्टा खड़ा होता था एंट्रेंस पे, तो उसने ये चेक करना होता था कि आपके पास परमिट है, ठीक है। वो आपको अलाउ कर देते थे कि आप अंदर चले जाएं। लेकिन जब ये लोग फेक परमिट लेकर अंदर जाने लगे तो उसकी वजह से फिर बहुत बड़ा जो है ना वो एक प्रॉब्लम क्रिएट हुई है। तो हुआ कुछ यूँ था कि जब लोगों ने फेक पेमेंट जो है वो अपने बनवाए, तो उन्होंने काफ़ी ज़्यादा नोटिसेस जो है वो भी जारी किए, बहुत ज़्यादा वार्निंग्स दी कि ये काम गलत है, आप इस तरह से अंदर नहीं जा सकते। लेकिन लोग बाज नहीं आए, उन्होंने फिर भी यही काम ना जो है वो जारी रखा, फेक पेमेंट से अंदर रियाजुल जन्नह में जाने लगे। तो फिर जो है इन्होंने एक्शन लिया है और एक क्रैकडाउन किया है बहुत बड़ा, और उसमें उन्होंने फिर लोगों को गिरफ्तार किया है। इसमें उन्होंने ना सिर्फ उन लोगों को गिरफ्तार किया जिनके पास परमिट था, फेक परमिट था, बल्कि जहाँ से इन्होंने एडिटिंग वगैरह करवा के वो परमिट अपने पास रखा था, इन्होंने उन लोगों को भी गिरफ्तार किया। ख्वाह वो सऊदी अरेबिया के किस भी कोने में था, इन्होंने उनको भी उठाया, उनको भी गिरफ्तार किया। तो क्या ज़रूरत है इस तरह का काम करने की, इस तरह का रिस्क लेने की, गलत काम करने की। तो चले भी मान लेते हैं कि शौक़ है हमें रियाजुल जन्नह में जाने का, मुझे भी शौक़ है, आप लोगों को भी शौक़ है। तो मेरी बात सुने, जैसे हम लोगों को शौक़ है उसी तरह से दूसरे मुसलमानों को भी तो शौक़ है ना, उनका भी तो दिल करता है ना कि हम भी रियाजुल जन्नह में जाएं। तो अब अगर आपको परमिट मिल गया है एक दफ़ा रियाजुल जन्नह में जाने का, अब तो उनका ये रूल चेंज हो गया ना, साल में एक दफ़ा आपको अलाउ कर रहे हैं कि आप सिर्फ साल में एक दफ़ा जाके रियाजुल जन्नह जा सकते हैं। तो अब आपको एक दफ़ा साल में मौका मिल गया है, तो आप ठीक है रियाजुल जन्नह चले गए, आपने परमिट ओरिजिनल परमिट लेकर रियाजुल जन्नह में आप एंटर हो गए हैं, ठीक है। अल्लाह का शुक्र अदा करें और अब दूसरे लोगों को मौका दें ना, कि दूसरे मुसलमानों का भी हक है कि वो भी आएँ और वहाँ इबादत करें। आप तो चले गए रियाजुल जन्नह, आप तो जन्नत में चले गए हैं, तो अल्लाह का शुक्र अदा करें, अपने किसी दूसरे मुसलमान बहन भाई को भी मौका दें, उनका भी हक है, उनको भी शौक़ है यहाँ आने का। तो अपना परमिट लें, साल में एक दफ़ा अगर अल्लाह ने आपको मौका दिया तो ज़रूर, और उसके बाद फिर दूसरों का जो है ना वो हक इस तरह से मत छीनें। और दूसरी बात ये है कि रियाजुल जन्नह में एंट्री का ये जो नया रूल है, इससे रिलेटेड भी मैंने वीडियो बनाई है, वो भी आप जो है वो चेक कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूँगी। तो मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में इस हवाले से काफ़ी भी प्रॉब्लम हुई, और फिर पुलिस को जो है वो सऊदी पुलिस को एक्शन लेना पड़ा, क्योंकि लोग जो हैं वो बाज नहीं आ रहे थे, और जो जॉब होल्डर्स थे वही एडिटिंग वगैरह करके लोगों को ये सेल कर रहे थे फेक परमिट। तो और बड़े अफसोस की बात है कि मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में उसके अंदर मस्जिद के अंदर लोग मौजूद होते थे कि जो फेक परमिट जो है वो सेल करते थे। 100 रियाल दे दें और 200 रियाल दे दें और आप फेक परमिट जो है वो लेने पहले ही से किसी का बना होता था, वही उसी को एडिट करके फिर आगे सेल कर देते थे। पहले तो ये था ना कि ये एक बहुत गलत और नामुनासिब काम है, लेकिन अब इसके साथ साथ जो है लोगों की जॉब्स भी जाएंगी, ब्लैक लिस्ट भी होंगे, लोग डीपोर्ट भी होंगे और जॉब्स का भी इशू होगा। और इसके अलावा एक और जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम होगा वो जो है वीज़ा, उम्रा वीज़ा लगने में भी मुश्किलात आएंगी, विज़िट वीज़ा के लिए भी मुश्किलात आएंगी। और ख़ास तौर पे जो ये लोग थे, ये पाकिस्तानी ज़्यादा थे इंडिया और बांग्लादेश के भी, लेकिन सबसे ज़्यादा जो नंबर था इनमें पाकिस्तानियों का था। और हैरानगी की बात है, जहाँ से ये लोग परमिट बनवा रहे थे वो भी आगे से पाकिस्तानी ही और बांग्लादेशी इंडियन ही थे। अगर इसी वाक़ये को मैं आपको रिलेट करके बैतुल्लाह शरीफ के बारे में बताऊँ, यानी वहाँ हज अस्वद के बारे में अगर मैं आपको बताऊँ,
تو جو پاورفل لوگ ہیں، جو ہٹے کٹے ہیں، صحت مند ہیں، وہ تو کمپیل کر کے دھکے مار کے لوگوں کو آگے نکل کے جو ہے وہ حجر اسود کو بوسہ کر لیتے ہیں، اور ایک دفعہ کرنے کے بعد ان کو جی تسلی نہیں ہوتی ہے، وہ دن میں 5-5 7 دفعہ جو ہے حجر اسود کا بوسہ لے رہے ہوتے ہیں، اور کتنے افسوس کی بات ہے کہ وہ کتنے لوگوں کا جو ہے وہ حق مار رہے ہیں، کتنے لوگوں کو نقصان پہنچا رہے ہیں، کتنے لوگوں کو اذیت دے کر. یعنی آپ ایک اتنے مبارک سفر میں ہیں، آپ اتنی مبارک عبادت کر رہے ہیں، اور اس کے اندر آپ کمپیئر کر رہے ہیں، لوگوں کو نقصان پہنچا رہے ہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم عبادت کر رہے ہیں اور حجر اسود کو بوسہ دینا اچھی بات ہے اور بہت خوبصورت بات ہے، آپ دیتے ہیں. لیکن یہ بھی تو دیکھیں نا کہ آپ کے ہاتھوں سے دوسرے لوگوں کا نقصان ہو رہا ہے، کسی کو تکلیف پہنچ رہی ہے، کیونکہ ہمارا مذہب ہمیں یہ نہیں کہتا. ہمارا مذہب ہمیں سکھاتا ہے کہ مسلمان بہترین وہی ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ ہوں. ایک اور امپورٹنٹ بات کہ جب ہم کسی کنٹری میں جاتے ہیں تو ہمیں وہاں کے رولز اینڈ ریگولیشنز کو لازمی سے فالو کرنا پڑتا ہے. یہ تو پھر مکہ مدینہ شریف ہے، اسلامی ممالک ہے، یہاں کے تو ہمارے اوپر ڈبل فرض ہے نا کہ ہم یہاں کے رولز کو فالو کریں. لیکن اگر ہم کسی نان مسلم کنٹری میں جاتے ہیں وہاں بھی ہماری رسپانسبلٹی ہوتی ہے کہ ہم ان کے رولز کو فالو کریں، ادروائز پھر آپ کو پتہ ہے پنشمنٹ وغیرہ ہوتی ہے. میں آپ کو اپنا ذاتی ایکسپیرینس بتا رہی ہوں، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ کافی نوجوان لوگ جو ہیں، آدمی جو ہیں، اور وہ گزرے اندر حجر اسود کی طرف جا رہے ہیں، اور بیچ میں 2-3 بزرگ خواتین میں نے دیکھی ہیں، وہ ان کو حال و بحال ہو رہی ہیں وہ، اور یہ لوگ جو مسلسل دھکے پہ دھکا دے رہے ہیں. ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ کوئی دوسرے مسلمان کو ہمارے ہاتھوں سے تکلیف ہو رہی ہے، یا کسی کو اگر چوٹ لگ جاتی، کوئی گر جاتا ہے تو وہ اور بھی نقصان ہے. تو بعض دفعہ ہم عبادت میں بھی اتنا آگے نکل جاتے ہیں کہ ہم اپنے دوسرے مسلمان بہن بھائیوں کا جو ہے حق ماننے لگ جاتے ہیں. تو یہ بہت غلط بات ہے، نہ ہمیں دین اس چیز کی اجازت دیتا ہے، اور نہ ہی ہمارا معاشرہ. اگر ہم معاشرے کی بات کریں تو یہ معاشرتی طور پہ بھی بہت غلط بات ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو توفیق دی ہے، آپ گئے ہیں، آپ نے حجر اسود کو بوسہ کر لیا، آپ نے ریاض الجنہ میں جا کے نفل ادا کر لی ہیں، تو ایک دفعہ کر لی ہیں. اب آپ دوسرا جو 4-5 دفعہ آپ کے جانے کا شوق ہے، ٹھیک ہے، اچھی بات ہے شوق ہونا، لیکن آپ دوسرے مسلمانوں کو وہ موقع دے دیں، دوسرے مسلمان کسی بہن بھائی کو موقع دے دیں کہ آپ نے ایک دفعہ کر لیا، سکون سے بیٹھ جائے، وہ اگلے بندے کو موقع دیں کہ وہ کر لیں، جا کے بوسہ کر لیں یا نفل وغیرہ ادا کر لیں. اور آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ ایک دفعہ درود پاک پڑھ لیں، اور اگر آپ چینل پہ نیو ہیں تو چینل کو کر لیں سبسکرائب، اور ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لازمی سے لائک کر لیجئے گا. اور اس ویڈیو کا مقصد یہی تھا کہ آپ سب کو انفارم کیا جائے کہ یہ جو نیگیٹیویٹی پھیلائی جا رہی ہے اسلامی ممالک میں بھی، عبادتوں میں بھی جو خود غرضیاں دکھائی جا رہی ہیں، کائنڈلی اپنے آپ کو سنواریں، اپنے نفس کو کی درستگی کریں، اپنے نفس کو سمجھائیں، اور کسی مسلمان کا حق نہیں مارنا چاہیے ہمیں، چاہے وہ عبادت میں ہے، چاہے وہ دنیاوی معاملات میں ہے، یا دینی معاملات میں، کسی طریقے سے بھی مسلمان کا حق آپ نہیں مار سکتے. تو ان سب چیزوں کی پوچھ اللہ تعالیٰ نے ہم سے کرنی ہے. ان سب چیزوں کے بارے میں سوال ہوگا کہ آپ کا خیال نہیں ہے کہ جو ہم جھوٹا پرمٹ بنا کر دھوکہ دے کر ایک تو خود کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں، ایک دوسرے لوگوں کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں، تو اس بارے میں اللہ تعالیٰ ہم سے سوال نہیں کرے گا؟ بالکل کرے گا. اور عبادت میں کس طرح کی خود غرضی اور کس طرح کی دھوکہ بازی عبادت میں، تو ان سب چیزوں سے خود بھی بچیے. اور اگر آپ کے کوئی ریلیٹیوز وغیرہ جا رہے ہیں حج عمرے پر یا وزٹ کے لیے جا رہے ہیں تو کائنڈلی ایک دوسرے کو گائیڈ کریں، ایک دوسرے کی اصلاح کریں، اور اس طرح کی چیزوں سے خود بھی بچیں اور دوسروں کو بھی بچائیں، کیونکہ اسی میں ہم سب کی بہتری اور بھلائی ہے. تھینک یو سو مچ.